नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर यह फैसला हुआ है कि फेक न्यूज को काउंटर करने के लिए पाकिस्तानी फौज को 2 अरब रुपए यकमश दिए जाएंगे, यानी एक ही दफा 2 अरब रुपए दिए जाएंगे और फिर सालाना हर साल उन्हें 1.6 अरब रुपए दिए जाएंगे ताकि फेक न्यूज को काउंटर किया जाए। फेक न्यूज आती कहां से है, ये झूठ कौन बोलता है, फ्रॉड कौन करता है, या इससे पहले इस फेक न्यूज को काउंटर कौन करता था, कौन था जो रियासत के लिए या रियासत के तौर पर खड़ा होता था, रियासत के चेहरों के तौर पर सामने आता था और फेक न्यूज की धज्जियां उड़ाकर रख देता था, उस पर बातचीत करते हैं। लेकिन सबसे पहले ये नुसरत जावेद साहब को सुन लें। ये पाकिस्तानी मीडिया जो गढ़ है असल में फेक न्यूज का, या पाकिस्तानी हुकूमत जो फेक न्यूज फैलाती है, इनके बारे में उनका क्या तर्जुमा या तशरीह उन्होंने की है, ये नुसरत जावेद साहब को सुन लें। पाकिस्तान का मीडिया जो है गुलाम मीडिया है, वो 2 साल से पागल हो गया है। कभी कैदी नंबर 804, कभी बानी तहरीक इंसाफ, कभी साबिक वजीर आजम, कभी अडियाला के बासी, कभी जमान पाक के रिहायशी। तुम जो खुद मीटिंग करते हो तो 145 मरतबा उन्होंने पीटीआई के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब समेत, तो जब तुम ये लिख कर और इसको पढ़े भी इरफान सिद्दीकी साहब और दूसरा जावेद के बानी तहरीक इंसाफ, तो मुझे सुनने वाला अगर ये ना कहे कि ये हुकूमत का बिकाऊ है, इनका टाउट है, तो क्या कहे? वो क्यों मेरी बात सुने? इतना आजाद परिंदा है ये। नाज़रीन, ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर है और ये खबर ये है कि 2 अरब रुपए टू फाइट अगेंस्ट द फेक न्यूज, और ये फौज को दिए जाएंगे और ISPR ज़ाहिर है इसके ऊपर कामकाज करेंगे और फेक न्यूज को काउंटर करेंगे। इमरान रियाज खान साहब ने इसके ऊपर ट्वीट किया है कि पाकिस्तानीज़ वर डूइंग दिस फॉर फ्री। पाकिस्तानीज़ पहले ये मुफ्त करते थे, बट द एस्टेब्लिशमेंट मेड रॉन्ग डिसीजंस एंड स्टूड अगेंस्ट द विल ऑफ द मेजॉरिटी। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने गलत फैसला किया और वो मेजॉरिटी के खिलाफ आकर खड़ी हो गई। लिहाजा आज आपको इदारों की जरूरत है, पैसों की जरूरत है, फंड्स की जरूरत है, मजीद लोगों की जरूरत है, शख्सियात की जरूरत है, कवानीन की, अथॉरिटीज की, अलग से इदारे, उनके सेक्रेटेरिएट, ये सब बनाने की जरूरत है। पाकिस्तान के अंदर एक सवाल हमेशा से, या जो अब मजीद उठना शुरू हो गया है पाकिस्तान के अंदर, कि पाकिस्तान की वो तमाम तर आवाजें जिनका इंपैक्ट था, वो तमाम तर लोग, शख्सियात जिनका दहाइयों के ऊपर मबनी एक तजुर्बा था, जिन्हें लोग जानते थे, जिनके एक जुमले का पाकिस्तान के अंदर असर होता था, जो रियासत मुखालिफ नैरेटिव के सामने दीवार बनकर खड़े हो जाते, बल्कि उसकी धज्जियां उड़ाकर रख देते थे। यानी अंदाजा लगाएं, इमरान रियाज खान की जितनी बड़ी आवाज है या जितना बड़ा इंपैक्ट है, क्या मुमकिन था कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी एक नुक्ता भी बोल जाता, धज्जियां उड़ाकर ये रख देते? समी इब्राहिम साहब, सिद्दीक जान साहब मोस्ट रेप्यूटेड जर्नलिस्ट, मोस्ट रेप्यूटेड, एक ऐसा बंदा जिसने बिल्कुल नीचे से उठकर अपना मुकाम बनाया है, वन ऑफ द मोस्ट, आप कह सकते हैं कि ऑथेंटिक कोर्ट रिपोर्टर। लेकिन हमने इन सब के ऊपर दहशतगर्दी की केसेस बना दिए। बदकिस्मती है कि हमने इन सब को दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया है। यानी वो आवाजें जिनका इंपैक्ट था, वो आवाजें जो जाली खबरों या फेक न्यूज या नैरेटिव को बिल्कुल तहस नहस कर देती थी, हमने उन सबको वल्नरेबल कर दिया। अरशद शरीफ साहब की एक मिसाल ले लें। अरशद शरीफ से ज्यादा ज़हीन, पढ़ा लिखा, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट क्या हमारे पास अब सदियों तक आएगा? ये एक सवाल है जो अपनी जगह पर मौजूद है। अरशद शरीफ जैसे लोग एकदम से नहीं पैदा होते, ये सदियों बाद जाकर किसी मुल्क की खुशकिस्मती होती है कि वहां पर पैदा होते हैं और फिर इस मुकाम पर पहुंचते हैं कि वो रियासत का एक एसेट होते हैं, एक असासा होते हैं। लेकिन अरशद साहब के ऊपर भी पाकिस्तान में 16 मुकदमात, 18 मुकदमात, 16 शहरों में, 20 शहरों में, और अरशद साहब जैसे नौजवान को भी पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ा। अंदाजा लगा ले, यकीन माने आज फिर महसूस होता है हमें बतौर रियासत इमरान रियाज खान साहब की जरूरत है, हमें समी इब्राहिम साहब की जरूरत है, हमें सिद्दीक जान साहब जैसे नौजवानों की, ऐसे लोगों की जरूरत है, हमें siyaset.pk जैसे प्लेटफॉर्म्स की जरूरत है जो वाकईतन एक जाली खबर, एक फेक न्यूज को काउंटर कर सके, जो एक नैरेटिव जो रियासत मुखालिफ होता है उसे काउंटर कर सके। हम शायद जाती अपनी आना या जाती झगड़े या मामला से निकल आएंगे, लेकिन ये रियासत के एसेट्स हैं, ये रियासत का एहसासा है और हम सबको इनकी जरूरत है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और मरीम साहब का जो हैंडशेक हुआ है उसके ऊपर अभी तक बहुत सारे तफसीर और तजिए जारी है। नासिर मदनी साहब की गुफ्तगू है और वो ये कहते हैं कि मैं मरियम के हक में बोलूंगा, अवाम नहीं छोड़ेगी, उनके खिलाफ बोलूंगा, ये मुझे नहीं छोड़ेंगे। ये इनकी बेबसी सुन लें। ते साडी मरियम चैना जाके चैनियां नाल इंज करके सलाम ले। वाह वाह वाह। नासिर मदनी ते अल्लाह माफ करे विच घर फसिया। जे मैं मरियम दी मैत करा तां भी मरिया, जे ना करा तां भी मर। जे मैत करा ते मैनू अवाम नहीं छड़ना, जे ना करा ते मैनू उन्हां नहीं छड़ना। मैं ते विच घर फसिया वा। पुत्र बैठ जा, तू उन्हें शिकायत लाने चलना है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर जो मुज़ाकरात जारी हैं, अब आप अंदाजा लगा लें कि मुनीर फारूक साहब ये कहते हैं कि एक बहुत पावरफुल शख्सियत, अब ये पावरफुल शख्सियत है, उनका नाम होता है, उनके ओहदे होते हैं, डेजिग्नेशंस होती हैं, लेकिन मुनीर फारूक साहब पावरफुल शख्सियत, यानी इस मुल्क के अंदर आप सिर्फ पावरफुल शख्सियत, यानी ये बहरहाल मुनीर फारूक साहब को सुन लें। वो कह रहे हैं मुज़ाकरात में से कुछ निकलेगा ही नहीं, ये जीरो सम गेम है, जीरो से शुरू हुए जीरो पर जाकर खत्म हो गए। मुनीर फारूक साहब को सुन लें।
ایک بہت طاقتور شخصیت نے کہا کہیں بیٹھ کر کہ یہ مذاکرات پہلے دن بھی صفر تھے اور ان کا نتیجہ بھی صفر ہوگا، ان سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور اس طاقتور شخصیت کا تعلق اس حکومت سے نہیں ہے۔ یہ نتیجہ مذاکرات صفر ہے اور ان کا نتیجہ بھی صفر ہوگا۔ تو کسی نے ان سے پوچھا کہ اچھا ایسا ہے تو پھر کیا تمام لوگوں کو آن بورڈ لیا ہوا ہے حکومت نے؟ اگر یہ حکومت نے آن بورڈ کیا لینا تھا سب کو پتا ہے، جو سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن جو تحریک انصاف کو ان مذاکرات کی آڑ میں چاہیے وہ نہیں مل سکتا۔ اور اسی کے ساتھ جڑی ہوئی دوسری خبر ہے، یہ اسد طور صاحب نے بھی ٹویٹ کی ہے، اور یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب انہوں نے جناب 31 دسمبر 2024 کو ایک خبر لکھی تھی، اور خبر کے اندر انہوں نے یہ کہا تھا کہ انفارمڈ سورسز، باخبر ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ عمران خان صاحب کو ایک آفر کی گئی ہے کہ آپ بنی گالہ چلے جائیں، وہاں پر جا کر بیٹھیں، ہم معاملات کو ٹھیک کر لیں گے اور چیزیں آگے بڑھیں گی۔ اب ظاہر ہے عمران خان صاحب کے جب یہ آفر رکھی گئی تو عمران خان اڑ گیا، اس نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں کوئی بنی گالہ آیا آگے پیچھے کہیں پہ بھی نہیں جاؤں گا۔ اور اس کے بعد میڈیا پر بھی عمران خان صاحب نے بات چیت کی۔ اس کے بعد یہ لکھتے ہیں اسد طور صاحب، بٹ رائٹ آفٹر the 7 days when عمران خان embarrassed establishment by rejecting the offer، عمران خان نے جب سب کو شرمندہ کر دیا آفر ریجیکٹ کرنے کے بعد، ٹوڈے سیم انصار عباسی صاحب did story on the same informed sources that no it was demanded by the PTI CM Ali Amin Gadapur to shift عمران خان to the آج انصار عباسی صاحب اگین دوبارہ سے 7 دنوں بعد خبر لے کر آئے کہ وہ انفارم سورسز دوبارہ سے کہہ رہے ہیں اصل میں ہم نے آفر نہیں کی تھی، وہ گنڈا پور صاحب ہمارے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو بنی گالہ شفٹ کر دیں، تو اس وجہ سے نا ہم نے پچھلے دروازے سے جا کر پچھلا دروازہ کھول کر خان صاحب کے سامنے ایک آفر رکھ دی کہ خان صاحب بنی گالہ چلے جائیں۔ تو دس از ہاؤ یہ معاملہ چل رہے ہیں کہ انصار عباسی صاحب آج اپنی اس خبر سے پیچھے ہٹ گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، اور یہ یعنی انفارمڈ سورسز اس طرح سے خبر دے رہے اور اس طریقے سے یہ سارے معاملات کو آگے چلا رہے ہیں اور یہ آگے بڑھ رہا ہے۔ ناظرین ایک خبر ہے، اس کے اوپر سوشل میڈیا پر بہت زیادہ بات چیت ہو رہی ہے، اور یہ خبر بنیادی طور پر عمران خان صاحب کے ٹویٹ کے حوالے سے ہے۔ عمران خان صاحب کے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ جسے عمران خان صاحب آن کرتے ہیں، اور خان کا یہ کہنا ہے کہ میری مرضی سے ساری ٹویٹس جاتی ہیں، اس پر جو ٹویٹ ہوا ہے اس ٹویٹ کو پاکستان تحریک انصاف کی شخصیات ری ٹویٹ نہیں کر رہی، یعنی ایک دو کے علاوہ کوئی بھی بندہ جو آزاد ہے، جو باہر موجود ہے، وہ اسے ری ٹویٹ نہیں کر رہا۔ یا تو پھر یہ آن نہیں کرتے، یا ڈرتے ہیں، یا خوف میں ہیں، یا پتہ نہیں کیا ہے، لیکن یہ اسے ری ٹویٹ نہیں کر رہے۔ اب اس ٹویٹ کے اندر عمران خان صاحب نے بڑا واضح طور پر کہا ہے کہ جب تک ڈی چوک قتل عام کا خلاصہ نہیں ہوتا تب تک چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی۔ عمران خان صاحب نے پھر کہا کہ جناب یہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھیں، جس طرح سے بنگلہ دیش کے اندر ہوا تھا یہ سب کچھ دوبارہ سے پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، یہ ملک ٹوٹے گا اور یہ ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ لیکن جو تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے یہ باہر آ کر کہتے ہیں جناب سب ٹھیک ہے، خان صاحب کمفرٹیبل ہیں، خان صاحب بالکل خیریت سے ہیں، خان صاحب بالکل ٹھیک ہیں۔ بلکہ سمیع ابراہیم صاحب نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ کل عمران خان صاحب شدید غصے میں آئے اور ان کا ٹھیک ٹھاک میٹر گھوما، اور انہوں نے کہا یار کوئی عقل کا کام کرے، خدا کا نام ہے، یعنی میرے بندے ڈی چوک میں مارے گئے ہیں اور آپ لوگ مجھے آ کر کہہ رہے ہیں مذاکرات بڑھ رہے ہیں اور مذاکرات آگے جا رہے ہیں اور بیک ڈور ڈسکشن، اور ان کے کیا ڈرامہ ہے، کون سی بیک ڈور ڈسکشن، کون سی بیک ڈور گفتگو کسی کے ساتھ۔ اب یہ زبیر علی خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ عمران خان کا یہ بیان نہ پارٹی چیئرمین اور نہ ہی پارٹی ترجمان کی جانب سے ری ٹویٹ کیا گیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران ریاض خان صاحب نے بھی اس کے اوپر ویلوگ کیا، تحریک انصاف کے مختلف جو کارکن ہیں وہ بھی سوال پوچھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ عمران خان کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیوں نہیں کرتی؟ وہ کھمبے جنہیں کو جانتا نہیں تھا، وہ کھمبے جن کی پہچان نہیں تھی، انہیں پہچان بھی ملی، عزت بھی ملی، پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر آئے، پاکستان کے سینٹ کے اندر آئے، جنہیں لوگ جاننا شروع ہوئے، جنہیں پذیرائی ملی، ان کے خاندانوں کو پذیرائی ملی، ان کی اولادوں کی عزت میں اضافہ ہوا۔ لیکن اب وہی لوگ عمران خان صاحب کا جو ٹویٹ ہے اپنا اسے ری ٹویٹ کرنے سے قاصر ہیں، اور دس از ہاؤ یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، اور یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ اسی طرح سے معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ آخر میں صدیق جان صاحب نے رانا ثناءاللہ صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی شاہزیب خانزادہ صاحب کے شو میں، اس پر ایک مختصر تجزیہ پیش کیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ رانا ثناءاللہ نے یہ کہا ہے، اور وہ بھی جیو پر بیٹھ کر شاہزیب خانزادہ کے پروگرام میں بیٹھ کر کہ تحریک انصاف کے جو مذاکرات ہوئے ہیں حکومت کے ساتھ، اس میں تحریک انصاف کے وفد نے جب بھی بات کی ہے تو پہلے یہ بات کہی ہے کہ ہمارے بے گناہ سیاسی قیدیوں کو، عمران خان کے ورکرز کو، کارکنان کو، تحریک انصاف کے ورکرز کو پہلے چھوڑا جائے اور پھر عمران خان کو رہا کیا جائے۔ اور رانا ثناءاللہ نے کہا کہ ہمیں فیئر بات کرنی چاہیے کہ تحریک انصاف نے جب بھی بات کی ہے پہلے اپنے ورکرز کی بات کی ہے، پھر عمران خان کی بات کی ہے، اور تحریک انصاف کو عمران خان کی جانب سے انسٹرکشنز دی گئی ہیں۔ یہ بہت بڑا اعتراف ہے رانا ثناءاللہ کی جانب سے، اس پہ اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے رانا ثناءاللہ کو، کیونکہ یہ وہ چیز ہے جو تحریک انصاف کے خلاف پورا حکومتی اور حکومت کے علاوہ جہاں سے پروپیگنڈا چینلوں پہ بھیجا جاتا ہے، یہ سب کے لیے ایک سیٹ بیک ہے، سب کے لیے ایک یعنی ان کے پورے نیریٹو کو واڑ کے رکھ دیا ہے اس بیان نے۔ پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے، پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا، زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، ٹیرر ہے، پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے، ویل مینجڈ ہے، ایک میسو سینسرشپ ہے۔ اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست ڈور پی کے بھی فیس کر رہا ہے، جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین، ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے، سیاست ڈور پی کے کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے، تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی،
दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।